Unit number 4, Hazrat Asma Raziallahu Ta'ala Anha. Paragraph number 1. The Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam and his close companion. रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु माइग्रेटेड हिजरत की फ्रॉम मक्का मुकरमा टू मदीना मुनव्वरा मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की इन द ईयर 622 AD। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ 622 AD में हिजरत की। When the chief, जब सरदार, the chiefs का मतलब है सरदार, कबीलों के सरदार और various tribes, मुख्तलिफ कबाइल और मक्का मुकरमा मक्का के came to know, मालूम हुआ about the migration, हिजरत के बारे में of रसूलुल्लाह and his close companion, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। They got furious, वो गुस्से में आ गए जब कबाइल के सरदारों को, मुख्तलिफ कबाइल के सरदारों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हिजरत का पता चला, मक्का मुकरमा से हिजरत का पता चला तो वो बहुत गुस्से में आ गए। द चीफ्स वर डिटरमिन्ड, सरदारों ने फैसला कर लिया, मोर देन एवर टू फाइंड देम आउट, इन्हें तलाश करने का, हर हद तक जाने का, सरदारों ने उन्हें तलाश करने का फैसला कर लिया। दे ऑफर्ड ह्यूज रिवॉर्ड, उन्होंने बड़े इनामात रखे या पेश किए, एंड बाउंटीज और इनामात फॉर देयर कैप्चर, उनकी गिरफ्तारी, डेड और अलाइव, जिंदा या मुर्दा। तो उन्होंने इनके जिंदा या मुर्दा पकड़े जाने पर बहुत ज़्यादा इनामों इकराम की पेशकश की। तर्जुमा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 622 ईस्वी में मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की। जब मक्का मुकरमा के मुख्तलिफ कबाइल के सरदारों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हिजरत का इल्म हुआ तो वो गुस्से में आ गए। सरदार पहले से बढ़कर इन्हें तलाश करने के लिए पुरअज़म हो गए। उन्होंने इनकी जिंदा या मुर्दा गिरफ्तारी पर बड़े इनामात और बाउंटीज का ऐलान किया। अब यहाँ पर बाउंटीज का मतलब जो है वो इनामों इकराम से भी कर सकते हैं। पैराग्राफ नंबर 2, द प्रिपरेशन, तैयारी, फॉर ही दिस जर्नी, इस सफ़र की, वॉज मेड, की गई, एट हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हुज़ हाउस, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर पर इस सफ़र की मुकम्मल तैयारी की गई। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रेंडर्ड, सरअंजाम दी, यूज़फुल सर्विसेज, मुफीद खिदमात, इन दिस रिगार्ड, इस सिलसिले में। शी प्रिपेयर्ड, उन्होंने तैयार किया, फूड, खाना, फॉर दिस जर्नी, इस सफ़र के लिए। शी टाइड, उन्होंने बांधा, द फूड, खाने को, ऑन द कैमल्स बैक, ऊँट की पुश्त पर, विद हर ऑन बेल्ट, अपने बेल्ट के साथ, एज नथिंग एल्स कुड बी फाउंड, जब कुछ भी ना मिल सका, यानी खाना बांधने के लिए जब कुछ भी ना मिल सका तो आपने अपने कमर बंद के साथ, बेल्ट के साथ उस खाने को बांधा कैमल की बैक पर। फॉर दिस सर्विस, इस खिदमत के लिए, शी वॉज गिवन द टाइटल ऑफ ज़ातुन निताकीन, उनको ज़ातुन निताकीन का खिताब मिला, बाय द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से। उर्दू तर्जमा, इस सफ़र की तैयारी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर में की गई।
حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سلسلے میں مفید خدمات سر انجام دیں۔ انہوں نے اس سفر کے لیے کھانا تیار کیا اور جب کچھ اور نہ ملا تو اپنی کمر بند یا بیلٹ سے کھانے کو اونٹ کی پشت پر باندھ دیا۔ اس خدمت کے بدلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ذات النطاقین کا لقب عطا کیا۔ پیراگراف نمبر 3 ڈیورنگ دا پیریلیس دوران اس خطرناک، پیریلیس کا مطلب ہے خطرناک، جرنی سفر، اس خطرناک سفر کے دوران اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ، یہ بہت مشکل تھا، فار اینی ون ٹو سپلائی، ہر کسی کے لیے پہنچانا، فوڈ کھانا، ٹو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کسی کے لیے بھی، ہر کسی کے لیے بھی اس مشکل سفر کے دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھانا پہنچانا بہت ہی مشکل کام تھا۔ دا سچویشن، یہ صورتحال، واز سو ڈیلیکیٹ، بہت نازک تھی، دیٹ ایون دا سلائٹسٹ، یہاں تک کہ ذرا سا بھی، ہلکا سا بھی یا ہلکی سی بھی مسٹیک، غلطی، could have endangered، خطرے میں ڈال سکتی تھی، the life of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو۔ ہلکی سی غلطی بھی، اتنا خطرناک قسم کی یہ صورتحال تھی، ہلکی سی غلطی بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو خطرے میں ڈال سکتی تھی۔ This grand task، یہ بڑا کام، was nicely undertaken، بخوبی سر انجام دیا گیا، بائے حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے، دا ڈاٹر آف حضرت ابوبکر صدیق، حضرت ابوبکر صدیق کی بیٹی۔ تو یہ گرینڈ ٹاسک، یہ بہت ہی مشکل کام جو ہے وہ حضرت اسما کی طرف سے سر انجام دیا گیا، جو کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی تھی۔ ایوری نائٹ، ہر رات، with the pack of food، کھانے کے تھیلے کے ساتھ، she ventured، وہ چلی جاتی تھی، quietly، چپکے سے، towards the rugged mountains، یہ لفظ ماؤنٹین نہیں پڑھنا آپ نے، یہ لفظ ہے mountains، کٹھن پہاڑوں کی طرف، where the cave of Thor، جہاں پر غار ثور واقع تھی، was located، واقع تھی۔ تو اب رات کے وقت کھانے کا تھیلا لے کے ان پہاڑوں کی جانب روانہ ہو جاتی، ان کٹھن پہاڑوں کی طرف روانہ ہو جاتی جہاں پر غار ثور واقع تھی۔ اس نے took care، خیال رکھا، of the minute details، باریک تفصیلات، بہت باریک تفصیلات، یعنی خیال رکھا، in accomplishing، مکمل کرنے میں، the task، کام کو، آپ نے اس کام کو مکمل کرنے میں بہت ہی باریک سے باریک احتیاطی تدابیر اختیار کی۔ how difficult، کتنا مشکل، it must have been، ضرور رہا ہوگا، اور اس کے لیے یا ان کے لیے، to traverse، عبور کرنا، چلنا، the rocky paths، پتھریلا راستہ، at night، رات کو، with the constant fear، مسلسل خوف کے ساتھ، of being detected، پکڑے جانے کا، and caught، اور گرفتار ہونے کا۔ تو مسلسل پکڑے جانے کا اور گرفتار ہونے کا خطرہ ان کے سر پر منڈلا رہا تھا، اور پتھریلے رستوں کے اوپر پھر بھی چلتی جا رہی تھیں، اور یہ ان کے لیے کتنا مشکل قسم کا سفر ہوگا، کتنا مشکل یہ ان کے لیے صورتحال ہوگی۔ ترجمہ، اس خطرناک سفر کے دوران حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک کھانا پہنچانا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ صورتحال اتنی نازک تھی کہ ذرا سی بھی غلطی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو خطرے میں ڈال سکتی تھی۔ یہ عظیم کام حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی نے نہایت خوبی سے انجام دیا۔ وہ ہر رات کھانے کا تھیلا لے کر چپکے سے کٹھن پہاڑیوں کی جانب روانہ ہوتی جہاں غار ثور واقع تھا۔ انہوں نے یا اس نے کام کو مکمل کرنے میں باریک ترین تفصیلات کا خیال رکھا، یعنی کہ بہت ہی
नाजुक से नाजुक थोड़ी से थोड़ी तफसीलात का ख्याल रखा, बे एहतियाती बिल्कुल नहीं की। इसके लिए रात के वक़्त पथरीले रास्तों को अबूर करना कितना मुश्किल रहा होगा, जबकि मुसलसल ये खौफ लाहक था कहीं पकड़ी ना जाए और कहीं गिरफ्तार ना हो जाए। तो आपने तर्जुमा बिल्कुल इसी तरह से करना है। कोशिश करें कि इसी तर्जुमे को जो है अपने एग्जामिनेशन के अंदर लिखना है। ऑन द नाइट, उस रात को, यहाँ पर द नाइट से मुराद वो मखसूस रात है जिस रात हिजरत हुई है, इसलिए इसका तर्जमा करते वक्त उस रात भी लिखा जा सकता है। ऑफ द मिग्रेशन, हिजरत की। अ ट्राइबल चीफ, कबीले का सरदार, एक कबीले का सरदार। ऑफ द डिसबिलीवर्स, काफरों के। अबू जहल, अबू जहल। इन अ फिट ऑफ फ्यूरी, गुस्से की हालत में। हैडेड, चल पड़ा। टुवर्ड्स हजरत अबू बकर सिद्दीक होम, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो के घर की तरफ। ही, उसने। बिगेन टू नॉक, ही बिगेन टू नॉक, उसने दस्तक देना शुरू की। एट द डोर वायलेंटली, जोर से दरवाजे के ऊपर। तो उसने हजरत बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हो के दरवाजे पर जोर से दस्तक देना शुरू की। एड्रेसिंग हजरत अस्मा, हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा को मुखातब करते हुए। ही डिमांडेड, उसने मुतालबा किया। वेयर इज योर फादर, तुम्हारा बाप कहाँ है, तुम्हारा वालिद कहाँ है। शी पोलाइटली, उसने नरमी से। रिप्लाइड, जवाब दिया। हाउ वुड आई नो, मुझे क्या मालूम। दिस रिस्पॉन्स, ये जवाब। शोज द विजडम, दिखाता है दानाई। एंड करेज, और हिम्मत। ऑफ हजरत अस्मा, हजरत अस्मा की। शी डिडंट मेक एनी स्टेटमेंट, उन्होंने कोई बयान ना दिया। दैट वुड गिव हिम इवन अ माइनर क्लू, मामूली सा भी इशारा ना दिया, यानी ऐसा ही कोई स्टेटमेंट दी ही नहीं, ऐसा कोई बयान नहीं दिया जिससे अबू जहल को कोई मामूली सा भी इशारा मिलता। शी सिंपली पोज्ड, उसने सादगी से पेश कर दिया। अ काउंटर क्वेश्चन, एक जवाबी सवाल। दैट इन्फ्यूरिएटेड, जिसने गुस्सा दिला दिया अबू जहल को। तो उन्होंने बजाय इसके जवाब देने के या कोई क्ल्यू देती, उन्होंने उल्टा अबू जहल के ऊपर एक सवाल लागू कर दिया, अबू जहल के सामने एक सवाल पेश कर दिया, और जिसने अबू जहल को गुस्सा दिलाया। ही स्लैप्ड, उसने थप्पड़ मारा। हजरत अस्मा's फेस, हजरत अस्मा के चेहरे पर। सो हार्ड, इतनी जोर से। दैट हर earring, के उनकी कान की बाली बालियां। फेल ऑफ, गिर गईं। बट शी रिमेन स्टेडफास्ट, लेकिन वो साबित कदम रही। एंड डिड नॉट रिवील द सीक्रेट, और राज नहीं जाहिर किया। उर्दू तर्जुमा। हिजरत की रात काफरों के एक कबीले के सरदार अबू जहल गुस्से में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर की तरफ रवाना हुए। उसने दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक दी। हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मुखातब होकर पूछा, तुम्हारा वालिद कहाँ है। हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नरमी से जवाब दिया, मुझे क्या मालूम। ये जवाब हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की दानाई और हौसले को जाहिर करता है। उन्होंने कोई ऐसा बयान नहीं दिया जिससे मामूली सा भी इशारा मिलता। उन्होंने सिर्फ एक जवाबी सवाल पेश किया जिससे अबू जहल गुस्से में आ गया। इसने इतनी जोर से हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के चेहरे पर थप्पड़ मारा कि उनकी कान की बाली गिर गई, लेकिन वो साबित कदम रहीं और राज अफशा ना किया। पैराग्राफ नंबर 5। हर ग्रैंडफादर, उनके दादा। हजरत अबू कहाफा, हजरत अबू कहाफा रजी अल्लाह ताला अन्हो वॉज अ डिसबिलीवर, एक काफर थे। एट दैट टाइम, उस वक़्त। मतलब यहाँ पर यह है कि जब ये वाक़या हुआ हिजरत का, तब हजरत अबू कहाफा जो कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो के वालिद साहब थे, वो अभी इस्लाम नहीं लाए थे। ही वॉज वेरी ओल्ड, वो बहुत बूढ़े थे। एंड ब्लाइंड, और नाबीना भी थे। ही सेड, उन्होंने कहा। टू हर, हजरत अस्मा से, उन्होंने उनसे कहा।
Asma, I think Abu Bakr has taken all the wealth. मेरा ख्याल है कि अबू बकर सारा माल ले गया है. Leaving you, तुम्हें छोड़कर, and children और बच्चों को, empty handed and helpless, खाली हाथ और बेबस. और हज़रत अबू बकर सिद्दीक तुम्हें और बच्चों को खाली हाथ और बेबस छोड़ गए हैं. At this, ये सुनकर या उस वक़्त, she instantly ran, वो फौरन दौड़ कर गईं, to a corner, एक कोने की जानिब, of the home, घर के. जब उन्होंने ये बात सुनी तो वो एक घर के कोने की तरफ भाग के गईं. She gathered some pebbles, उन्होंने वहां पर कुछ कंकरियां इकट्ठी की, and put them at the place, और उन्हें वहां पर रख दिया, where her father, जहां उनके वालिद, used to keep his money and jewels, जहां उनके वालिद अपने जेवरात और पैसे रखते थे. She covered, उन्होंने ढांप दिया, it, इसे, with a piece of cloth, कपड़े के एक टुकड़े से, and said, और कहा, come grandfather, आइए दादा जान, look at, देखिए, या look, देखिए, he has left all this, वो ये सब कुछ छोड़ गए हैं, या ये सब छोड़ दिया है, for us, हमारे लिए. He touched the cloth, उन्होंने कपड़े को छुआ, and thought, और समझा, it was full of gold and jewels, और ये सोना और जेवरात से भरा है. His concern, उनकी फिक्र, was alleviated, खत्म हो गई, and he felt relieved, और उन्होंने सुकून महसूस किया, and now, उन्होंने सुकून महसूस किया, टू नो, जानकर, दैट, हजरत अबू बकर सिद्दीक, के हजरत अबू बकर सिद्दीक, हैड लेफ्ट, छोड़ दिया था, ऑल हीज वेल्थ, सारा अपना सामान या माल, एट होम, घर पर. उर्दू तर्जमा. इनके दादा हजरत अबू कहाफा रजी अल्लाह ताला अन्हो उस वक़्त काफर थे. वो बहुत बूढ़े और नाबीना थे. उन्होंने कहा, अस्मा, मेरा ख्याल है कि अबू बकर सारा माल ले गए हैं, तुम्हें और बच्चों को खाली हाथ और बेबस छोड़ गए हैं. ये सुनकर हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा फौरन घर के एक कोने में गईं, कुछ कंकरियां इकट्ठी की, और उन जगहों पर रख दिया जहां उनके वालिद पैसा और जेवरात रखते थे. फिर उन्होंने इसे कपड़े के टुकड़े से ढांप दिया और कहा, दादा जान, देखिए, ये सब कुछ हमारे लिए. दादा जान ने कपड़े को छुआ और समझा कि ये सोना और जेवरात से भरा है. इस तरह उनकी फिक्र दूर हो गई और उन्हें सुकून हासिल हुआ. हजरत अबू बकर सिद्दीक ने सारा माल घर पर ही छोड़ दिया या छोड़ गए, ये सोचा. पैराग्राफ नंबर 6. हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा was थी amongst में शामिल, the early few ones, इब्तदाई चंद अफराद में, who had accepted, जिन्होंने कबूल किया था, इस्लाम. हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा उन चंद एक इब्तदाई लोगों में से थी जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था. शी वॉज, वो थी, द डॉटर, बेटी, ऑफ हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, एंड, और, द स्टेप सिस्टर, और सौतेली बहन, ऑफ हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा. तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा की आप सौतेली बहन भी थी. शी वॉज, वो थी, हजरत ज़ुबैर बिन अल अवाम्स वाइफ, आप हजरत ज़ुबैर बिन अल अवाम की बीवी, एंड द मदर, और वालदा, हजरत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर, हजरत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालदा थी. शी डाइड, वो वफात पा गई, एट द ओल्ड एज, बुढ़ापे की उम्र में, ऑफ अबाउट 100 ईयर्स, तकरीबन 100 साल की उम्र में आपने वफात पाई. उर्दू तर्जुमा. हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उन इब्तदाई चंद अफराद में शामिल थीं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था. हज़रत
وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سوتیلی بہن تھی۔ وہ حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ اور حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ تھی۔ وہ تقریباً 100 سال کی پختہ عمر میں وفات پا گئیں۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ used to say کہا کرتے تھے that he had not seen کہ انہوں نے نہیں دیکھا تھا anybody کسی کو بھی more generous زیادہ سخی and open hearted کھلے دل والا then سے زیادہ his aunt اپنی پھپھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا and his mother اور اپنی والدہ سے۔ حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہا was so generous آپ اتنی زیادہ سخی تھیں that کہ she sold انہوں نے فروخت کر دیا انہوں نے بیچ دیا her inherited garden اپنا وراثتی باغ and gave away اور دے دیا gave away کا مطلب ہوتا ہے تقسیم کرنا all the money سارا پیسہ to the poor غریبوں کو and the needy اور محتاجوں کو nobody کوئی بھی ever کبھی بھی returned واپس نہیں آیا empty handed خالی ہاتھ from her doorstep ان کے گھر کی دہلیز سے کبھی کوئی خالی ہاتھ واپس نہیں آیا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے کہ انہوں نے اپنی پھوپھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنی ماں سے زیادہ سخی اور کھلے دل والا کوئی نہیں دیکھا۔ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی سخی تھی کہ انہوں نے اپنا وراثتی باغ بیچ کر سارا پیسہ غریبوں اور محتاجوں میں تقسیم کر دیا کوئی بھی ان کے دروازے سے خالی ہاتھ واپس نہ آتا تھا۔ حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہا will always be remembered ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی for کے لیے her courage ان کی بہادری generosity سخاوت and wisdom اور دانائی she had ان کے پاس تھا resolute faith پختہ ایمان in اللہ پر her life ان کی زندگی would always be ہمیشہ رہے گی a beacon of light روشنی کا مینار for all of us ہم سب کے لیے۔ اردو ترجمہ حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہا اپنی بہادری سخاوت اور دانائی کی بنا پر ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ ان کے پاس اللہ پر پختہ ایمان تھا یعنی وہ اللہ پر پختہ ایمان رکھتی تھیں۔ ان کی زندگی ہم سب کے لیے روشنی کا ایک مینار بنی رہے گی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس ٹرانسلیشن کے بعد آپ ایکسرسائز میں آتے ہیں تو ہم نے ایکسرسائز میں آپ کے لیے ایز یوزول کویسچنز اور ان کے آنسرز بہت ہی آسان الفاظ کے اندر مینشن کر دیے ہیں۔ آپ ان کو یہاں سے لکھ کر اور ان کی پریکٹس کر کے ایگزام میں سیم یہی آنسرز لکھ کے پورے نمبر حاصل کر سکتے ہیں۔ اور مزید کسی قسم کی معلومات ہوں تو کمنٹس باکس میں پلیز کمنٹس کر کے آپ پوچھ بھی سکتے ہیں۔ اگر ہماری ویڈیو میں کسی امپرومنٹ کی ضرورت ہے تو آپ پلیز ہمیں ضرور بتائیے گا، ہم اسے امپروو کریں گے۔ اور گرامر سیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کے اوپر آئیں، وہاں پر وزٹ کریں اور آپ کو گرامر کی مکمل سیریز مل جائیں گی اور انشاءاللہ آپ کو اسے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور آپ اس ویڈیو کو مکمل جو ہے دیکھیں اور کویسچنز ان کی آنسرز وغیرہ لکھ لیں۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔